आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रॉयल यू टी वी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। रॉयल यू टी वी एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर है, एक नया तज़किया लिए, एक नई वीडियो लिए। आज की वीडियो में हम थोड़े से इंटेलेक्चुअल टॉपिक पर बात करेंगे, थोड़ा सा मुश्किल टॉपिक। उम्मीद है हमारे व्यूवर्स इस टॉपिक को भी पसंद करेंगे और इस वीडियो को भी लाइक करेंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे नेशन स्टेट्स के मुतालिक। क्या कौमी रियासतें अब फेल हो रही हैं? क्या 300-400 साल से कायम निज़ाम जो है, जिसमें कौमी रियासतें अव्वलीन दर्जा इख्तियार करे हुई थी, क्या वो गिर रहा है? क्या एक नया निज़ाम वजूद में आ रहा है? क्या एक न्यू वर्ल्ड ऑर्डर हमारे सामने आ रहा है? कोविड-19 के बाद तेज़ी से सूरत हाल बदल रही है। क्या कौमी रियासतों का निज़ाम गिर जाएगा और फिर कुछ तहज़ीबी रियासतें वजूद में आएंगी? आज के इस वीडियो में हम इस बात पर बात करेंगे। साथ ही साथ थोड़ी सी हम चाइनीज़ सिविलाइजेशन, हिंदू सिविलाइजेशन और जूइश सिविलाइजेशन के मुतालिक बात करेंगे और देखेंगे कि ये तीनों चारों जो इस वक्त तहज़ीबें हैं वो किस तरीके से आपस में एक दूसरे से नबरत आज़मा हैं और क्या होने जा रहा है। आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी हिट करें ताकि आप लोगों को अगले आने वाली वीडियोस के मुतालिक नोटिफिकेशन मिल सके। थोड़ी सी बात करेंगे नेशन स्टेट पर। नेशन स्टेट बुनियादी तौर पर पीस ऑफ वेस्टफेलिया सिस्टम के बाद कायम हुई थी। ये ज़्यादातर यूरोप की कौमी रियासतें हैं। वेस्टफेलिया सिस्टम के मुतालिक भी हम बात करेंगे थोड़ी सी। ये यूरोप की कौमी रियासतें कायम हुई, पाकिस्तान भी इसी बुनियाद पर कायम हुआ। नेशन की बुनियाद इस बात पर रखी जा सकती है कि कोई भी कौम जो बुनियादी तौर पर अपना कल्चर, अपनी लैंग्वेज और कुछ चीज़ें आपस में शेयर करे, जिसकी बुनियाद पर एक कौम बनी जा सकती है। इसका ताल्लुक थोड़ा मिल्लत से या उम्मत से तो आप नहीं कर सकते, ये थोड़ा सा फ़र्क है इसमें। और इसके मुकाबिल जो है वो मल्टी नेशनल स्टेट, सिटी स्टेट, कॉन्फेडरेशन और फेडरेटेड स्टेट्स वगैरह आती हैं, एम्पायर्स वगैरह आती हैं। ये बुनियादी तौर पर थोड़ा सा एक डिफरेंट कॉन्सेप्ट रहा इन 300-400 सालों में। यूरोप की अगर आप रियासतों को देखें, जिसमें स्वीडन है, नॉर्वे है, डेनमार्क है, इंग्लैंड है और बोस्निया हर्ज़ेगोविना है या और दूसरी रियासतें हैं, ये बुनियादी तौर पर नेशन स्टेट्स कहलाती हैं। और इनका ताल्लुक जो है वो किसी कौम से होता है। इनकी एक ख़ास लैंग्वेज हो सकती है, कौमी ज़बान हो सकती है, कौमी लिबास हो सकता है और कौमी खेल हो सकता है। ये रियासतों का जो निज़ाम है, जैसा कि हमने ज़िक्र किया, पीस ऑफ वेस्टफेलिया जो 1648 में कायम किया गया था, ये इसके बाद वजूद में आई। ये ज़्यादातर वो मुख्तलिफ़ ममालिक के, यूरोपीय ममालिक के ब्यूरोक्रेट्स थे जो तकरीबन यूरोप की लामुतनाही जंगों के बाद, एक तवील अरसे तक जंगें लड़ने के बाद आपस में इकट्ठे हुए जर्मनी में, और इन्होंने ये बात डिसाइड करी थी कि अब बुनियादी तौर पर रियासतों का जो निज़ाम है वो वजूद में लाया जाए ताकि यूरोप इन बड़ी बड़ी जंगों से छुटकारा पा सके। तो इसके बाद जो है एक इंटरनेशनल लॉ बनाया गया। कुछ लोग इसका ताल्लुक फ्री मेसनरी के साथ भी जोड़ते हैं, इल्यूमिनाटी के साथ भी जोड़ते हैं, लेकिन ये चूँकि आप कह सकते हैं कि कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज की बात है, इसलिए इतना ज़्यादा इन चीज़ों पर बिलीव नहीं किया जा सकता। लेकिन बहरहाल इस सिस्टम के वजूद में आने के बाद एक पॉपुलर कॉन्सेप्ट ये आया कि कोई भी कौम जो है वो अपनी शनाख्त की बुनियाद पर एक कौमी रियासत कायम कर सकती है। इसके बाद आप देख सकते हैं कि जब कॉलोनियल सिस्टम ख़त्म हुआ, एम्पायर्स का सिस्टम ख़त्म हुआ, तो मुख्तलिफ़ रियासतें वजूद में आई। पाकिस्तान इसमें एक बहुत बड़ी मिसाल है जो एक नेशन स्टेट है। इसी के अलावा और दीगर दूसरी रियासतें, अफ्रीका में बहुत सारी ऐसी रियासतें नमूदार हुई, जिनका जैसे कि हम मिस्र की मिसाल ले सकते हैं, लीबिया की मिसाल ले सकते हैं, अलजायर की मिसाल ले सकते हैं। ये एक कौमी शनाख्त की बुनियाद पर ये रियासतें कायम हुई। तो इस तरीके से हम ये कह सकते हैं। लेकिन इसके मुकाबले में सन 1990 की दिहाई में सिविलाइजेशन स्टेट का कॉन्सेप्ट जो है वो बहुत पॉपुलर होना शुरू हुआ आहिस्ता आहिस्ता। और इसकी बहुत बड़ी मिसाल इस वजह से हुई कि चाइना उस ज़माने में बेतहाशा तरक्की करना शुरू हुआ। इसी बुनियाद पर चाइना को एक सिविलाइजेशन स्टेट का नाम देना बहुत आसान रहोगा। ये एक क्लासिक प्राइम एग्जाम्पल है जो सिविलाइजेशन स्टेट के मुतालिक हम बात कर सकते हैं कि ये कह सकते हैं कि चाइना जो है वो एक तहजीबी रियासत है, क्योंकि इसका ताल्लुक चाइनीज़ सिविलाइजेशन से है। चाइनीज़ सिविलाइजेशन एक बहुत पुरानी सिविलाइजेशन है, 4000 साल पुरानी सिविलाइजेशन है। इसकी बुनियाद पर चाइना ने ये क्लेम करता है चाइना कि हम एक
सिविलाइजेशन है, हमारी एक पूरी जो एक तहज़ीब है, एक सकाफ़त है, हमारी एक ज़बान है, हमारे मुख्तलिफ़ लोग फैले हुए हैं। या हन सिविलाइजेशन यानी हन लोगों से इसका भी ताल्लुक़ जोड़ा जाता है। तो ये बात कहते हैं चाइनीज़, और इसमें फिर वो ग्रेटर चाइना की बात करते हुए आपको मिलेंगे कि ग्रेटर चाइना क्या है। ग्रेटर चाइना का कॉन्सेप्ट भी 90 की दिहाई में पॉपुलर होना शुरू हुआ, जिसमें बहुत सारे इलाके चाइना के शामिल हैं। हम आपको नक्शा भी दिखाते हैं। ये चाइना बुनियादी तौर पर मेनलैंड चाइना जो आप आज नक्शा देखते हैं उसमें हांगकांग भी आता है, मकाओ है और ताइवान है। अगर हम इस नक्शे को देख सकें तो ये मांचू किंग एम्पायर जो 19वीं सदी में कायम हुई थी, उसके बाद ही ये रियासत आप कह सकते हैं कि कायम हुई। ये नक्शे में हम आप देख रहे हैं कि जिसमें आपको नज़र आ रहा है कि ये पूरी रियासत जो 19वीं सदी में कायम हुई थी उसके हवाले से बात की जाती है। इसमें तकरीबन कोरिया का इलाका भी शामिल किया जाता है, चूँकि बहुत कभी कभार बहुत सारे लोग स्कॉलर्स ये भी कहते हैं कि इसका एक बुनियादी ढांचा प्रोवाइड करना या बुनियादी नक्शा प्रोवाइड करना चाइनीज़ के लिए काफ़ी मुश्किल है, और वो बहुत सारे इलाकों को शामिल भी करते हैं। इसमें आप देख सकते हैं कि इंडिया के शुमाल मशरक़ी इलाके के बहुत सारे इलाके भी जो हैं वो चाइना अपने उसमें शामिल करता है। कोरिया को भी आप देख सकते हैं, और जापान के अपर के इलाके भी इसमें शामिल होते हैं, कुछ रशिया का इलाका भी इसमें शामिल है। तो इस बुनियाद पर यह बात कही जा सकती है कि चाइनीज़ जो हैं वो अपने आप को एक सिविलाइजेशन स्टेट का नाम देते हैं। इसी हवाले से इंडिया, रशिया और टर्की को भी अब सिविलाइजेशन स्टेट कहा जा रहा है। और ये आप देख सकते हैं कि हालिया सालों में ये रियासतें जो हैं वो तेज़ी से उभर कर सामने आई हैं। इन्होंने ज़्यादा तरक्की भी की है, माशी तरक्की भी की है, दिफाई तरक्की भी की है, और साथ ही साथ ये अपने वर्ल्ड ओपिनियन को भी अपना रहे हैं। अगर आप देख सकते हैं कोविड-19 के बाद अगर आप देखें तो आपको महसूस होगा कि कोविड-19 के बाद वो तेज़ी से जो कॉन्सेप्ट था जो नेशन स्टेट्स का, वो फेल होता चला जा रहा है, क्योंकि उसकी बुनियादी तौर पर 3 वजूहात आप कह सकते हैं कि एक तो इंटरनेट बहुत ज़्यादा फैल रहा है। इंटरनेट की बुनियाद पर ट्रांसनेशनल डिजिटलाइजेशन जो है वो बहुत पॉपुलर हो रही है, यानी आप ये कह सकते हैं कि इंटरनेट की रसाई की वजह से लोग ज़्यादातर मालूमात तक पहुंच रहे हैं, लोगों के अंदर एक शऊर बेदार हो रहा है, मुख्तलिफ़ तहज़ीबों के दरमियान जो है वो इश्तराक बढ़ रहा है, और साथ ही साथ लोग एक दूसरे के मुतालिक ज़्यादा जान रहे हैं, ज़्यादा मालूमात हैं। इसी तरीके से ट्रेड भी बहुत ज़्यादा हो रही है मुख्तलिफ़ अक़वाम के दरमियान, पहले भी होती रही है, लेकिन जितनी ट्रेड आज हो रही है वो आप देख सकते हैं कि उसका कोई मुकाबला नहीं है। अगर आप देखें ज़माना की जो आप तारीख़ अगर उठाकर देखें 3री 4थी सदी ईस्वी में, 5वीं या 6ठी सदी ईस्वी में, तो चाइनीज़ सिविलाइजेशन जो थी वो रोमन सिविलाइजेशन के मुतालिक कुछ नहीं जानती थी, उसको कुछ नहीं पता था। लेकिन आज सारी दुनिया इंटरकनेक्टेड है और उनको पता है, चाइना को पता है कि इस वक्त मशरिक़ वस्ता में क्या हो रहा है, और वो इससे इफ़ेक्टेड भी होता है। और साथ ही साथ अब यूरोप में भी जो वाक़यात होते हैं वो चाइना पर असरअंदाज हो रहे हैं। तो इसी बुनियाद पर हम ये कह सकते हैं कि दुनिया इतनी ज़्यादा आपस में इंटरकनेक्टेड होती जा रही है, जिसकी वजह से हमें ये चेंजेस नज़र आ रही हैं। और ये बात हम कह सकते हैं कि जो सॉवरेन स्टेट्स हैं, जो आजकल की स्टेट्स हैं, वो अब चेंज होती जा रही हैं, और आगे जाने वाला मुस्तकबिल हमें क्या दिखाएगा वो हम देखेंगे। आहिस्ता आहिस्ता हमें ये बात अंदाज़ा जो है वो पता चलती चली जाएगी। इसी बुनियाद पर हम ये कह सकते हैं कि जो कौमी रियासतों में जो सबसे बड़ी एग्जांपल है वो रियासत हाय मुत्तहदा अमेरिका की है, जिसमें मुख्तलिफ़ रियासतें अब आहिस्ता आहिस्ता अपनी तहज़ीबी रिवायतों को आगे बढ़ा रही हैं। ख़ास तौर पर हम ये देख सकते हैं कि शुमाल और जनूब में जो रेस का मामला है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। यही वजह है कि अमेरिका अपने तेज़ी से ज़वाल की तरफ जा रहा है। और इसी बुनियाद पर हम ये कह सकते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता जो है ब्लैक लाइव्स मैटर की जो मूवमेंट है वो तक़वियत पकड़ती चली जाएगी अमेरिका में, और कालों की जो शनाख्त है, जो तहज़ीबी शनाख्त है, वो आहिस्ता आहिस्ता उभर कर सामने आती रहेगी। यही वजह है कि हम ये कह सकते हैं कि कुदरती तौर पर हमें एक बात महसूस होती है कि ब्लैक लाइव्स मैटर या और दीगर जो दीगर दूसरी कालों की तंजीमें हैं, वो इस्लाम की तरफ आने का एक चांस उनका बढ़ता हुआ हमें नज़र आता है। और यही वजह है कि वो अपनी पुरानी तहज़ीबी शनाख्त, क्योंकि हम ये बात जानते हैं कि अफ्रीका के ज़्यादातर मुसलमान ग़ुलाम बनाकर लेकर आए थे अमेरिका में, उनका फिर मज़हब तब्दील करा दिया गया अमेरिका में। इस बुनियाद पर हम ये बात कह सकते हैं कि वो आहिस्ता आहिस्ता खिलाफत मिनहाज नबुवा की तरफ आ सकते हैं, और ये एक चेंज आ सकता है।
یہی وجہ ہے کہ کیلیفیٹ جو ہے پھر اس کا کانسیپٹ خلافت اسلامیہ کا جو کانسیپٹ ہے، اسلامی نظام خلافت کا جو کانسیپٹ ہے، وہ آگے بڑھتا ہوا آپ کو حالیہ سالوں میں یا اگلے سالوں میں نظر آئے گا، کیونکہ تمام دنیا، مسلمان دنیا قریباً ایک ہی کانسیپٹ کو شیئر کرتی ہے کہ ایک خلافت کا نظام ہونا چاہیے، ایک خلیفہ ہونا چاہیے، انڈر ون بینر ہونا چاہیے. تو یہ چیز آہستہ آہستہ مسلمانوں میں اب آپ کو بڑھتی ہوئی نظر آئے گی اگلے آنے والے سالوں میں. لیکن کس طریقے سے ہوگا یہ تو ہم نہیں جانتے، لیکن یہ ایک جو خواہش ہے اسلامی نظام کی وہ آہستہ آہستہ بڑھتی چلی جائے گی. اور یہی وجہ ہے کہ اگر ہم خطبہ حجۃ الوداع میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس آفاقی پیغام کو دیکھیں جو انہوں نے کہی تھی، جس میں انہوں نے یہ بات کہی، ہم آپ کو دکھاتے بھی ہیں، یہ پڑھ کے بھی بتائیں گے کہ اس میں انہوں نے خاص لفظ استعمال کیے، کچھ جملے استعمال کیے جو بہت ہی ضروری ہے. جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، جاہلیت کے تاریخ زمانے کے تمام آئین و دستور میرے پاؤں کے نیچے ہیں. یعنی اس بات سے ہمیں یہ بات سامنے آئی کہ بنیادی طور پر جو یہ جاہلیت کے کانسیپٹ ہیں، یہ جو نیشن سٹیٹس کا جو کانسیپٹ ہے، جس کے متعلق اقبال نے بھی یہ بات کہی تھی کہ ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے، جو پیرہن اس کا وہ مذہب کا کفن ہے. اگر آپ دیکھیں تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام نے اس کانسیپٹ کی شدید مخالفت کری کہ کوئی بھی جو مسلمان حکومتیں ہیں وہ کسی بھی بنیاد پر، یعنی قومی شناخت کی بنیاد پر کوئی ریاست قائم کریں. یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آفاقی پیغام دیا اور انسانیت کا پیغام دیا کہ اے نوع انسانی، سن رکھو کہ تمہارا سب کا رب ایک ہے اور تم تمام ایک ہی اصل کی شاخیں ہوں. اس لیے عربی کو عجمی پر اور عجمی کو عربی پر، سرخ کو سیاہ پر اور سیاہ کو سرخ پر کوئی فضیلت نہیں مگر تقویٰ کے سبب. اس بنیاد پر یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ اسلام ایک وہ واحد دنیا کا مذہب ہے جو ریس کی بنیاد پر کوئی بات نہیں کرتا، بلکہ ایک کانسیپٹ کی بنیاد پر، نوع انسانی کی بنیاد پر بات کرتا ہے اور ہیومینٹی کا سبق دیتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اسلامی جو نظام خلافت کا جو کانسیپٹ ہے وہ پھر ہمیں آہستہ آہستہ آنے والے سالوں میں ابھرتا ہوا نظر آئے گا. لیکن چونکہ اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ مشرق وسطیٰ میں تیزی سے تبدیلیاں آ رہی ہیں، اس لیے ہم اس بنیاد پر یہ بات کر سکتے ہیں کہ جو جوئش سویلائزیشن ہے، جو یہودیوں کی جو تہذیب ہے، وہ اس کی شدید مخالفت کرے گی. اور مشرق وسطیٰ میں جو کشاکش کی صورتحال آپ کو نظر آ رہی ہے، وہ اس بنیاد پر ہی کہی جا سکتی ہے کہ لازمی طور پر پھر یہ ایک اسلامی اور جو یہودی تہذیب ہے ان کے درمیان آپ کو ایک شدید کولیجن کی کیفیت نمودار ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. جیسا کہ آگے ہم نے آپ کو پچھلے آنے والی ویڈیوز میں ذکر بھی کیا تھا کہ گریٹر اسرائیل کے قیام کے لیے کوششیں شروع ہو چکی ہیں اور اس کے قیام کی بنیادیں رکھی جا چکی ہیں. چونکہ جیوز اپنا ایک کانسیپٹ رکھتے ہیں، ایک ورلڈ اوپینین رکھتے ہیں، اس لیے وہ بھی یہ کوشش کریں گے مشرق وسطیٰ میں ان تمام نیشنز کو اکٹھا کر دیا جائے جو کہ جن کا تعلق قدیم جوئش ڈائسپورا سے بھی رہا ہے. اگر ہم بات کریں تھوڑی سی ہسٹری آف جوز کے متعلق، تو ہمیں یہ بات اندازہ بھی ہوگا اس کے کہ جو پرانی جو جوئش تہذیب تھی، جو جوئش سویلائزیشن تھی، وہ تعلق رکھتی تھی عربوں کے ساتھ. قدیم ہم زمانے میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ مدینہ میں جب یہ لوگ انٹر ہوئے، بہت حضرات یہ بات کہتے ہیں کہ بہت سے یہودی حضرات یہ بات کہتے ہیں کہ یہ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں داخل ہوئے. لیکن جو قرینِ قیاس بات سمجھی جاتی ہے وہ یہی ہے کہ سن 70 عیسوی میں جب ٹائٹس رومی نے یروشلم کو فتح کیا اور گرا دیا تھا، تو اس کے بعد سے یہ لوگ وہاں سے نکل کر بے دخل ہو کر، جلا وطن ہو کر مدینے میں آ کر آباد ہوئے تھے. مدینے کے یہودی کافی مالدار تھے اور ان کی جو ٹریڈ تھی وہ تقریباً تمام اس علاقے میں پھیلی ہوئی تھی، مشرق وسطیٰ کے علاقوں میں. یہی وجہ ہے کہ ہم اس بنیاد پر یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ وہی تقریباً یہودیوں نے جو نظام مدینے میں قائم کر رکھا تھا وہ آج کی دنیا میں بھی انہوں نے قائم کر رکھا ہے. یہی بات ہے، اس کی بنیاد پر یہی بات کہی جا سکتی ہے کہ اگر ہم اس جوئش سویلائزیشن کو جو مشرق وسطیٰ میں ہو رہی ہے، جس طریقے کی انارکی اور کیوس ہے، اس کو ہم سملیرٹیز اس کی بہت ساری ملتی بھی ہیں. وہ جو اوس اور خزرج کے درمیان لڑائیاں ہوتی تھیں، جس طریقے کی انارکی کی صورتحال پیدا کی جاتی تھی اور پھر فائدہ اٹھایا جاتا تھا اسلحے کی سپلائی سے اور اسلحے کی تجارت سے، وہ ہمیں تھوڑا سا اس کے اندر موجودہ دور میں سملیرٹیز نظر آتی ہیں.
ساتھ ہی ساتھ اس کے علاوہ ہم اگر بات کریں دنیا میں اس وقت کووڈ-19 کے بعد جو کشاکش کی صورتحال نظر آ رہی ہے، جو کشمکش کی صورتحال، کولیجن کی صورتحال نظر آ رہی ہے، جیسا کہ لداخ کے معاملے پر بھی ہمیں نظر آیا، تو اس میں ہمیں پھر ہندو سویلائزیشن کے متعلق ضرور بات کرنی ہوگی، کیونکہ ہسٹری آف ہندوازم بہت دلچسپ ہے۔ ہسٹری آف ہندوازم کے متعلق ہم یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ یہ لوگ بنیادی طور پر یہ بھی یہی کہتے ہیں کہ ہم بہت پرانی سویلائزیشن ہے، انڈس ویلی سے اپنا تعلق جوڑتے ہیں، لیکن اگر تاریخی اعتبار سے دیکھا جائے تو انڈس ویلی سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ یہ لوگ قریباً اس زمانے میں ہندوستان میں داخل ہوئے، جو آریائی تہذیب تھی، آرینز اس زمانے میں داخل ہوئے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ مصر میں اپنی نبوت کی دعوت دے رہے تھے اور کوشش کر رہے تھے کہ فرعون کے ساتھ جو ہے وہ نیگوسیشنز کر کے بنی اسرائیل کو وہاں سے نکالا جا سکے۔ تو قریباً اسی زمانے میں یہ لوگ وید جو ریلیجن ہے وہ ہندوستان میں داخل ہوا، یہ آریائی قومیں اپنے ساتھ لائیں تھیں، اور یہی وجہ ہے کہ جو یہ لفظ استعمال کرتے ہیں چونکہ اپنا تعلق یہ انڈس ویلی سویلائزیشن کے ساتھ جوڑتے ہیں، تو اپنا لفظ جو ہندو ہے وہ سندھو سے ہی نکلا ہے، کیونکہ یہ سندھ سے اپنا تعلق جوڑتے ہیں، لیکن حقیقتاً ایسا ہے نہیں۔ تھوڑا سا اس کے متعلق مزید بات کریں گے کسی اور ویڈیو میں، لیکن ابھی ہم تھوڑا سا جو ہے اس کے متعلق فوکس کرتے ہیں اور شارٹ کر کے آپ کو بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ تہذیب جو ہے وہ اسی زمانے میں قائم ہوئی۔ تقریباً اس کا جو عرصہ ہے وہ تقریباً 1500 قبل از مسیح کے حوالے سے بات کی جا سکتی ہے کہ اس زمانے سے ان کا دور شروع ہوتا ہے، اور یہ گنگا جمنائی تہذیب میں نے پھر جڑ پکڑی اور پھر آہستہ آہستہ اس کی جڑیں جو ہیں وہ پورے ہندوستان میں پھیلیں، لیکن یہ چونکہ اپنا جو کلیم کرتے ہیں، ہسٹوریکل کلیم کرتے ہیں، وہ پاکستان کے علاقوں پر بھی کرتے ہیں۔ اسی بنیاد پر ہم یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ آئندہ آنے والے سالوں میں مزید ہمیں پاکستان اور انڈیا کے درمیان کشیدگی نظر آئے گی، کیونکہ بی جے پی کی گورنمنٹ اور RSS کی گورنمنٹ یہ چاہتی ہے کہ پاکستان کے ان علاقوں پر قبضہ کیا جائے جو دریائے سندھ کے دائیں کنارے پر واقع ہیں۔ یہ بڑی دلچسپ صورتحال آپ کو مزید آئندہ آنے والے سالوں میں نظر آئے گی۔ اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو ہم یہ بات کہہ سکتے ہیں، ہم تھوڑا سا پھر چائنیز سویلائزیشن کی طرف آئیں گے آخر میں، اور یہ بات کریں گے کہ چائنا کا چونکہ تقریباً ہر ملک کے ساتھ اس وقت اس کے آس پاس کے نیبرز کے ساتھ پرابلمز کریٹ ہوئی ہیں، خاص طور پر جاپان کے ساتھ جو ہے اس کی صورتحال بڑی خراب ہے۔ یہ کچھ آئیلینڈز ہیں، سنکاکو آئیلینڈز، جن کے متعلق بات کی جا سکتی ہے۔ یہ آئیلینڈز بنیادی طور پر ایسٹ چائنا سی میں ہیں، اور یہ وہاں پر چونکہ یہاں پر کوئی آبادی نہیں ہے لیکن ان کی اسٹریٹجک پوزیشن ہے، اسی لیے بنیاد پر یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ جو ہے چائنیز سویلائزیشن کا جو تھوڑا سا جو ہے وہ گڑبڑ رہی ہے جاپان کے ساتھ۔ اب ہم تھوڑی سی بات کریں گے جاپان اور چائنا کے ریلیشنز کے متعلق۔ آخر میں چائنا اور جاپان کے ریلیشنز جو ہیں وہ اتنے اچھے نہیں رہے ہیں، خاص طور پر فرسٹ سائنو چائنیز وار ہوئی ہے، سیکنڈ سائنو چائنیز وار ہوئی، جس میں دوسری جنگ عظیم میں یہ دونوں ممالک ایک دوسرے کے خلاف شدید انداز میں لڑے، اور لیکن ان کا تعلق جو ہے چونکہ ایک ہی قوم سے، ہم یہ بات جانتے ہیں، اگر ہم تاریخ کے دھروکوں میں جھانک کر دیکھیں تو ہمیں یہ بات نظر آئے گی کہ حضرت یافس علیہ السلام کے ایک بیٹے نے چائنا میں جا کر قیام کیا، اور دوسرے بیٹے جن کا نام جابان تھا وہ بنیادی طور پر جاپان آئے، اور پھر ان کی قوم نے جاپان میں اپنی ایک ریاست قائم کری جو آج تک چلی آ رہی ہے۔ اسی بنیاد پر یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ چائنا اور جاپان کے درمیان کوئی ایک مشترکہ کچھ اہمیت بھی ہے، مشترکہ اساس ہے، جس کی بنیاد پر یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ آئندہ آنے والے سالوں میں شاید آپ کو جاپنیز سویلائزیشن جو ہے وہ چائنیز سویلائزیشن میں ضم ہوتی ہوئی نظر آئے۔ تو یہ بڑی دلچسپ صورتحال ہمیں دنیا کے سامنے نظر آ رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اگلے آنے والے سالوں میں کیا ہوگا۔ اس ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، دوستوں کے ساتھ ڈسکس کیجئے۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم اور اللہ حافظ۔